बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वनीम है। खुदा करे आप लोग जहाँ भी हो बखैर वाफियत रहें। पाकिस्तान की जितनी भी बड़ी सड़कें हैं इस वक्त सरापा एहतजाज हैं और इन सड़कों के ऊपर जो दमादम मस्त कलंदर हो रहा है उसके कुछ तो नहीं बल्कि आज कुछ असरात हमने देखे हैं। कल तो एक पूरी फिल्म चलनी है, हफ्ते का रोज़ है और हफ्ते के रोज़ की कॉल है। इसके ऊपर मैं आप लोगों के साथ तफसील से बात करने जा रही हूँ। मगर इसके अलावा इकोनॉमिस्ट ने आज एक और ताज़ा मजमून छाप दिया है और इकोनॉमिस्ट का ये मजमून जो है बड़ा ही ख़तरनाक है और बड़ा एक ओपन है। इससे पहले इमरान खान साहब का एक आर्टिकल उन्होंने छापा था जिसके ऊपर बड़ा हंगामा मचा था, पूरी दुनिया की नज़रों में वो आर्टिकल आया था और इकोनॉमिस्ट ने ये तहरीर किया था कि उनका कोई भी आर्टिकल इतनी तेज़ी के साथ इतने कम वक्त में नहीं देखा और पढ़ा गया जितनी तेज़ी के साथ इमरान खान साहब का आर्टिकल था। पाकिस्तान के अंदर हंगामा हुआ कि कैद के अंदर एक बैठा आदमी जो है वो जेल से अपना आर्टिकल कैसे लिख सकता है। इसके ऊपर मैं आपसे तफसील से बात करने जा रही हूँ कि इकोनॉमिस्ट ने अपने ताज़ा मजमून में पाकिस्तानी जर्नलों के हवाले से क्या बातें की हैं, बड़ी ख़तरनाक बातें हैं। और आज इस्लामाबाद के एक मुकामी होटल के अंदर 100 के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार इकट्ठे हुए थे और इन उम्मीदवारों का एक इकट्ठ वो था जो चौधरी शुजात साहब के घर में सियासी जमातों का हमने देखा था और एक इकट्ठ ये है जो पीटीआई का इकट्ठ है और एक इस्लामाबाद के बड़े मकामी होटल के अंदर ये हुआ। इस इकट्ठ के अंदर क्या चीज़ें दुनिया को दिखाई गई और बताई गई ये आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ। मगर इसके अलावा एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट है जिससे मैं अपने व्लॉग की तफसील की तरफ जाऊंगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा अहम केस है जो ठीक आज से 2 दिन के बाद जिसकी समाअत होने जा रही है। पीर के रोज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक शहरी की दरखास्त जो है उसको सुना जाएगा, उस पर समाअत हो रही है। 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है और ये 3 रुकनी बेंच वही है जिसने इमरान खान का बल्ला छीना था, जिसने पीटीआई का बल्ला छीना था। इस वक्त जो है ये समाअत जो होने जा रही है 19 फरवरी को, वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो आम इंतखाब 8 फरवरी को हुआ उस 8 फरवरी के इंतखाब को कलअदम करार दिया जाए। और हैरत की बात यह है कि इस दरख्वास्त को जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। इसके समाअत के साथ ही मुकर्रर होने पे कई अहम सवालात, जिनमें सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या इंतखाब कलअदम हो जाएंगे, क्योंकि इस वक्त जो सड़कें हैं वो रंगी हुई हैं और ये रंग है जो सड़कों पे पाकिस्तान पूरे में, ये किसी एक सियासी जमात नहीं है बल्कि पाकिस्तान की मेजर ऐसी बड़ी सियासी जमातें हैं जिनके झंडों के साथ पाकिस्तान की ये सारी की सारी सड़कें जो हैं वो रंगी गई हैं। होना तो ये चाहिए था कि धांधली का जिस तरह से सबूत सामने आ रहे हैं, एक शोर नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के अंदर धांधली का शोर है और इस धांधली के शोर में पीपल्स पार्टी शामिल है पंजाब को लेके कि पंजाब में धांधली हुई है, पीटीआई शामिल है कि हमारे साथ ज्यादती हुई है, हमारे साथ धांधली हुई है, फॉर्म 45 का मामला, फॉर्म 47 का मामला हमारे सामने है। इस एहतजाज के अंदर जेयूआई फेस शामिल है, इस एहतजाज के अंदर दीगर छोटी जमातें भी शामिल हैं। मुस्लिम लीग नून के सिवा हर सियासी जमात इस धांधली को लेके परेशान है और शोर मचा रही है। अब होना ये चाहिए था कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के हुक्म के ऊपर पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन कंडक्ट कराए गए थे और उस वक्त सारे लोगों ने शोर मचाया था कि काजी साहब पाकिस्तान में सिर्फ इलेक्शन नहीं, हमें साफ और शफाफ इलेक्शन चाहिए। मगर उस वक्त सारा जोर दिया गया कि नहीं, पाकिस्तान में जमहूरियत के पटड़ी पे चढ़ने के लिए इलेक्शन जरूरी हैं। ये पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुआ है अरबों रुपया लगा के, अवाम की टैक्स पेयर मनी लगा के, ये जो एक पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हुआ है, इस इलेक्शन के नताइज ये बरामद हुए हैं कि हर सियासी जमात कह रही है धांधली हुई है। जब ये कहा गया कि जी साफ और शफाफ इलेक्शन पाकिस्तान में होना चाहिए तो काजी साहब ने एक हुक्म जारी किया। काजी साहब ने हुक्म जारी किया कि आप इलेक्शन के ऊपर सवाल नहीं कर सकते, खास तौर पे वो बात नहीं कर सकते जिससे इलेक्शन का प्रोसेस मुतासिर हो सकता है। आप अपनी बेगम से बात कर सकते हैं, पड़ोसी से बात कर सकते हैं, मगर आप टीवी पे बैठ के ये बात नहीं कर सकते कि पाकिस्तान का इलेक्शन होने जा रहा है, क्या साफ और शफाफ होगा। जब सब लोग ये बातें कर रहे थे तो उस वक्त काजी साहब थे, वो टीवी नहीं देखते थे, बहुत सारी चीजों पे वो टीवी नहीं देखते थे काजी साहब। लोग अपने घरों से उठाए गए, तशद्दुद हुआ, अगवा हुए, गायब कर दिए गए, लेकिन काजी साहब टीवी नहीं देखते थे। हाँ, जो उनकी मनपसंद खबर होती थी जिसपे उनको एक तफसील चाहिए होती थी वो लाजमी तौर पे काजी साहब देखते थे। अब ये वही काजी साहब हैं जो अपने तई हुक्म जारी करवा के अब इलेक्शन को कलअदम करार देने की जो दरखास्त है उसके ऊपर समाअत पीर वाले रोज करने जा रहे हैं। बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन क्या इसी तरह से होंगे?
جب یہ کہا جاتا ہے کہ ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی جس کو عوام کا بڑا بھاری مینڈیٹ حاصل ہے، اس پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، 9 مئی کے مقدمات ان کے کارکنان پہ بنائے ہوئے ہیں، امیدوار ان کے روپوش ہیں، جو موجود ہیں وہ اغوا ہو رہے ہیں، وہ غائب کیے جا رہے ہیں، وہ گرفتار ہو رہے ہیں، ان پہ تشدد ہو رہا ہے، زبردستی لوگوں کی وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں۔ تب قاضی صاحب سے کہا جا رہا تھا کہ قاضی صاحب کیسے یہ الیکشن منصفانہ ہوگا؟ ایک بڑی جماعت کو رگیدا جا رہا ہے، اس کو دیوار میں چنوا دیا گیا ہے، ایسے میں الیکشن کیسے شفاف ہوگا؟ پھر اس کے نتائج بھی ہمارے سامنے ہیں۔ کل تک جو سیاسی جماعتیں مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑی تھی، آج جب ان کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے تو ان کو اندازہ ہوا ہے کہ پاکستان کے اندر الیکشن نہیں، صاف اور شفاف الیکشن ہونا چاہیے۔ جب اپنا ووٹ چوری ہوتا ہے تب تکلیف ہوتی ہے، تب اندازہ ہوتا ہے۔ اس وقت ساری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں۔ اب 19 فروری کو یہ درخواست سماعت کے لیے مقرر ہونے جا رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ہوتا ہے۔ مگر اس وقت جو ہے آپ حیدرآباد جامشورہ کا روٹ نکال رہے ہیں، M9 موٹر وے جو ہے حیدرآباد کی طرف، وہ مکمل بند ہے، مکمل طور پہ بند ہے۔ وہاں پر گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس یعنی کہ GDA والے جو ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، اور جو لوگ یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے کہ GDA بڑی ایک چھوٹی سی نپی تلی جماعت ہے، آج انہوں نے جو وہاں پر میلہ لگایا ہے، آپ ہزاروں کی تعداد میں لوگ وہاں پر، ہزاروں کی تعداد میں ہیں، اور ان کے ساتھ بہت سارے اندر لوگ ہیں، PTI کے بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، آپ کو JUI کے نظر آ رہے ہیں، آپ کو کارکنان پرامن احتجاج کرتے نظر آ رہے ہیں، جو انقلاب کا نعرہ لگا رہے ہیں اور بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ انصاف چاہیے، مینڈیٹ واپس چاہیے، شفاف الیکشن چاہیے۔ اب کل اسلام آباد کے علاوہ پورے پاکستان کے اندر بروز ہفتہ عمران خان صاحب نے بھی کال دی ہوئی کہ ہفتے کے روز احتجاج ہوگا۔ آج چھوٹی موٹی جگہوں پر ہمیں یہ چیزیں نظر آئیں، مگر کل جو ہوگا، کل تو راستے بند ہو جائیں گے، کل تو جگہیں بالکل جام پیک ہو جائیں گی، کل کوئی مسافر اپنی جگہ پر نہیں شاید پہنچ پائے، ایمبولینسز کے لیے راستہ مشکل ہو سکتا ہے۔ کل تو احتجاج ہونے جا رہا ہے، اور یہ اپنا مینڈیٹ واپس لینے کے لیے احتجاج ہونے جا رہا ہے، پرامن احتجاج ہوگا، یہ بار بار کہا جا رہا ہے، مگر اس میں کئی گلو بٹ جو ہیں وہ ڈال دیے جائیں گے اس احتجاج میں، اور یقینی طور پہ تمام سیاسی جماعتیں اپنے تیار بھی ہوں گی کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ یہاں پر تو چند جماعتیں جو ہیں ان کے مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا جا رہا، ہاں مگر تسلیم کیا جا رہا ہے اس دھاندلی کو جس کے ذریعے سے لوگوں کو کامیاب کرا دیا گیا ہے۔ اور اس میں سب سے زیادہ سوال الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کا ہے۔ کیا چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کو الیکشن کمیشن کو طلب نہیں کرنا چاہیے؟ کیا الیکشن کمشنر کو طلب نہیں کرنا چاہیے؟ آج مریم اورنگزیب صاحبہ نے اور عطا تارڑ صاحب نے پریس کانفرنس میں کہا کہ الیکشن کمیشن جو فارم 45 جاری کرے گا وہی مصدقہ ہے، اور یہ کوئی ان سے پوچھے کہ الیکشن کمیشن جو فارم 45 ہے وہ کہاں سے جاری کرتا ہے؟ وہ پاکستان میں جس حلقے میں الیکشن ہوا ہے وہاں پر ROs ہیں، پریزائڈنگ آفیسرز ہیں، وہ اپنی رپورٹ بنا کر بھیجتے ہیں، انہی کی روشنی میں انہی کو سامنے رکھتے ہوئے الیکشن کمیشن فارم 45 مصدقہ طور پہ جاری کرتا ہے۔ اب لوگوں کے پاس جو فارم 45 ہیں وہ سارے غلط ہیں، وہ تصدیق شدہ فارم 45 سارے غلط ہیں، جو آج تحریک انصاف نے اسلام آباد میں غیر ملکی میڈیا کے سامنے رکھ دی۔ اس وقت صرف پاکستانی، پوری دنیا شور مچا رہی ہے، پوری دنیا شور مچا رہی ہے کہ پاکستان کے اندر الیکشن چوری ہوا۔ آج ابھی کچھ دیر پہلے وائٹ ہاؤس کی سٹیٹمنٹ بھی آئی ہوئی ہے کہ پاکستان کی عوام کا جو مینڈیٹ ہے وہ چوری ہوا ہے، اور یہ برے طریقے سے اور بڑے بدترین طریقے سے چوری ہوا ہے۔ آج پوری دنیا کے انٹرنیشنل میڈیا کو مدعو کیا ہوا تھا PTI نے، اور ان کے 100 کے قریب لوگ تھے جنہوں نے اب الگ الگ پریس کانفرنس کی، الگ الگ اپنے ثبوت دیے، الگ الگ بتایا کہ ان کے ساتھ دھاندلی کس طرح سے ہوئی۔ یہ وہ چیزیں ہیں جس کو دنیا دیکھ رہی ہے، مگر پاکستان کے اندر چند عنصر نہیں دیکھ رہے، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو چند روز میں، شاید ممکن ہے کہ ہفتے اتوار کے روز تک بہت ساری چیزیں ڈسکلوز ہو جائیں۔ اور اکانومسٹ کے جاتے جاتے اکانومسٹ نے جو اپنا ایک مضمون تحریر کیا ہے، اس کی ہیڈ لائن اتنی خطرناک ہے کہ آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس کا متن کتنا خطرناک ہوگا۔ اکانومسٹ لکھتا ہے ممکنہ طور پہ پاکستانی جرنیلوں کو اندرونی طور پہ جس چیلنج کا سب سے زیادہ سامنا ہے، جو ان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، وہ عمران خان ہے۔ اور اپنے اس آرٹیکل کے ساتھ انہوں نے نیچے لکھا ہوا ہے، جس سے مجھے تھوڑا سا اختلاف ہے، انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جی پاکستان ٹرن اگینسٹ دا آرمی،
پاکستان آرمی کے کبھی خلاف نہ تھا، نہ ہے، نہ ہو سکتا ہے۔ کچھ ایلیمنٹ ایسے ہیں جو انتشار پھیلاتے ہیں، ان سے بچنا چاہیے، اور کچھ شخصیات ہیں، کچھ چہرے ہیں جن سے اختلاف ہو سکتا ہے، مگر پاکستانی آرمی جو ہے وہ ہمیشہ سے ہمارا فخر تھی، ہمارا فخر ہے، اور ہمارا فخر رہے گی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔